अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला ने दुनिया में हर तरह की मखलूकात को पैदा फरमाया है, जिसमें इंसान और जिन्नात भी शामिल हैं। और अल्लाह ताला ने इन्हीं में से इनके जोड़े भी पैदा फरमाए हैं। कुछ लोगों का ख्याल है कि जिन्नात शादी नहीं करते, लेकिन कुरान करीम में ये बात साबित है कि जिन्नात शादी करते हैं और अपने बच्चों को भी पैदा करते हैं। ये बात भी सच है कि उनका निकाह भी पढ़ाया जाता है और उनकी शादी भी इंसानों की तरह होती है। बल्कि मुसलमानों की तमाम जमातें जिन्नों को वजूद मानती हैं। इसी तरह तमाम कुफार और अहले किताब भी जिन्नों के वजूद को तस्लीम करते हैं। इसी तरह मुशरिकीन अरब बल्कि तमाम फिरके और जमातें जिन्नों के वजूद को तस्लीम करते हैं। इसलिए इस वीडियो में जिन्नात की शादी के हवाले से बात करेंगे कि जिन्नात शादी कैसे करते हैं, उनकी शादी में क्या क्या होता है। और एक दिलचस्प और सच्चा वाकया आपको बताएंगे कि जब एक मौलाना साहब ने गलती से जिन्नात का निकाह पढ़ा दिया तो उसके बाद जिन्नातों ने उसके साथ क्या किया, आइए आपको बताते हैं। ये वीडियो देखकर किसी के भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इसलिए दोस्तों, आप इस वीडियो को लाइक करके आखिर तक जरूर देखें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, एक मौलवी साहब जिनका नाम मोहम्मद नवाज है, वो कहते हैं कि मैं बच्चों को कुरान करीम पढ़ाता था, उनके साथ ही दुनिया में तालीम की ट्यूशन भी कुछ बच्चों को दिया करता था। आजकल की साइंस ने जो तरक्की की है वो अपनी जगह पर है, मगर साइंस आज तक ये खोज नहीं लगा पाया कि जिन्नात का वजूद होता है या नहीं। इसलिए साइंस ने यह कह दिया कि जिन्नात का कोई वजूद नहीं होता। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं और हम इंसानों, जानवरों और नबादात के अलावा दूसरी मखलूकात की मौजूदगी को भी तस्लीम करते हैं, जैसा कि फरिश्ते और जिन्नात। क्योंकि जिन्नात के हवाले से कुरान करीम में भी जिक्र आया है, इसलिए हम यकीन करते हैं कि न सिर्फ जिन्नात का वजूद होता है, बल्कि वो हमारे आस पास ही रहते हैं, लेकिन वो हमें नजर नहीं आते। जैसे हम इंसानों में कुछ इंसान बुरे और कुछ इंसान अच्छे होते हैं, वैसे ही जिन्नातों में भी कुछ जिन्नात बुरे और कुछ जिन्नात अच्छे होते हैं। और आज मैं आपको जो वाकया सुनाने वाला हूं वो बुरे जिन्नातों का नहीं, बल्कि अच्छे जिन्नातों का है। मौलाना साहब कहते हैं कि रात का ना जाने कौन सा पहर था कि अचानक मेरे कमरे के दरवाजे पर दस्तक हुई। कोई यानी किसी ने दरवाजा खटखटाया। मुझे अल्लाह ने यह खूबी दी थी कि मैं चाहे जितनी भी गहरी नींद में हूं, मगर थोड़े से ही खटखटाने पर मेरी आंख खुल जाती है। और यही वजह थी कि मैं जाग गया और दरवाजे की तरफ देखने लगा। और फिर अचानक दूसरी दस्तक हुई तो मैंने अपने सरहाने रखा मोबाइल उठाकर वक्त देखा तो 11:20 हुए थे। दरवाजे पर तीसरी मर्तबा किसी ने खटखटाया और मेरा नाम भी पुकारा तो मैंने जल्दी से दरवाजा खोल दिया। बाहर देखा तो दो अजनबी नौजवान मेरे सामने खड़े हुए थे। मैंने उन दोनों को पहचाना नहीं था। मैंने उनको देखते हुए कहा, जी फरमाइए। उन्होंने कहा, मौलवी साहब, हमारे यहाँ शादी है, इसलिए हम आपको लेने आए हैं निकाह पढ़ाने के लिए। मैंने कहा, माफ कीजिएगा, मैं आप लोगों को पहचाना नहीं, जरा अपने बारे में बताइए। उन्होंने कहा कि हम पड़ोस वाले गांव में रहते हैं। तो मैंने उनसे पूछा, आप लोगों का क्या नाम है, क्योंकि उस गांव के काफी लोग मुझे जानते थे और मैं भी उन्हें जानता था। उसने कहा, मेरा नाम जज्जार है, उसका नाम उफक है। मैंने अपने आप से कहा कि अच्छा, अजीब नाम है। दोनों से थोड़ी बातें करने के बाद मौलवी साहब उनके साथ चल दिए। मौलवी साहब बताते हैं कि मार्च का महीना था, इसलिए रात थोड़ी ठंडी थी। वो दोनों मेरे आगे आगे और मैं उनके पीछे पीछे चल रहा था। उनकी रफ्तार बहुत तेज थी, मगर वो मेरी वजह से धीरे धीरे चलने पर मजबूर थे। तकरीबन 20 मिनट चलने के बाद उनका रुख चेंज हो गया, यानी उन्होंने अपना रास्ता चेंज कर दिया। ये देखकर मैं परेशान हो गया, क्योंकि गांव तो दूसरी तरफ था। वो जिधर वो जा रहे थे उस तरफ एक बड़ा सा मैदान था, जहां गांव के लड़के दिल के वक्त क्रिकेट वगैरह खेलते थे। मैंने कहा, भाई आप कहाँ जा रहे हैं? गांव तो इधर की तरफ है, इधर तो मैदान है। उन्होंने कहा कि जी, असल में गांव में जगह नहीं थी, इसलिए हमने शामियाना इधर लगाया है। मैं भी चुपचाप उनके पीछे पीछे चलने लगा। वो दोनों वक्त पर पीछे मुड़ मुड़ कर मेरी तरफ देख रहे थे, जैसे कि यकीन करना चाहते हो कि मैं उनके पीछे आ रहा हूं या नहीं। मैंने चलते हुए दोबारा कहा, सुनो भाई, शादी ही ना आपके यहाँ? तो उन्होंने जवाब दिया, जी हाँ। मैंने कहा, तो ये खामोशी क्यों है? क्योंकि हम मैदान के बिल्कुल करीब थे और अभी तक मुझे कोई भी आवाज सुनाई नहीं दे रही थी। बिल्कुल सन्नाटा था। इसलिए मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा, जी इंतजाम तो है, मगर निकाह पढ़ाने के बाद।
یہ کہہ کر وہ پھر سے چلنے لگا۔ تقریباً 5 منٹ کے چلنے کے بعد مجھے وہ شامیانہ نظر آنے لگا اور تقریباً 2 منٹ کے چلنے کے بعد ہم اس شامیانے میں انٹر کر گئے۔ لائٹنگ کا تو خوب انتظام کیا گیا تھا۔ میں چاروں طرف عجیب نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ اتنے میں میرے کانوں میں آواز آئی، خوش آمدید مولوی صاحب۔ میرے سامنے شلوار قمیض میں ایک شخص کھڑا ہوا تھا، وہ ججار جو مجھے لے کر آیا تھا۔ اس نے کہا، یہ دلہے کے باپ ہیں اور ان کا نام سردار مانس ہے۔ اس کے بعد سردار مانس نے کہا، آئیے مولوی صاحب میں آپ کو لے کر چلتا ہوں۔ اس کے بعد وہ آگے آگے چلنے لگے اور میں بھی ان کے پیچھے پیچھے چل دیا۔ ایک جگہ جا کر مانس صاحب نے ایک شخص کی طرف اشارہ کیا کہ یہ دلہن کے باپ ہیں، ان کا نام شرمد صاحب ہے۔ میں نے مسکرا کر ان کی طرف متوجہ کرنے کے لیے ہاتھ بڑھایا تو انہوں نے میرا ہاتھ گرم جوشی سے پکڑ کر ہلایا۔ میں نے فیل کیا کہ ان کے ہاتھ غیر معمولی طور پر گرم تھے، مگر میں نے اس بات پر زیادہ دھیان نہ دیا۔ میں حیران تھا اور میری حیرانگی کی وجہ یہ تھی کہ میں نے شامیانے میں ابھی تک اس گاؤں کا کوئی بھی انسان نہیں دیکھا تھا۔ سب کے سب چہرے میرے لیے اجنبی تھے۔ میں نے دلہن کے باپ سے اس بات کا ذکر کیا کہ یہاں گاؤں کا کوئی انسان نہیں ہے تو انہوں نے کہا کہ اوہ، تو آپ اس لیے پریشان ہیں۔ اس کے بعد دلہن کے والد نے ایک لڑکے کو آواز دی اور قریب آنے پر اس سے کچھ کہا۔ اس کے بعد وہ لڑکا وہاں سے روانہ ہو گیا۔ مولوی صاحب بتاتے ہیں کہ اس کی تھوڑی دیر بعد میں نے نذر صاحب کو آتے ہوئے دیکھا۔ نذر صاحب کی اسی گاؤں میں پرچون کی دکان تھی۔ اس کے بعد احمد خان صاحب ملے، شیر دل صاحب ملے، غلام علی اور شاہد علی، سب ان کو میں نے دیکھا۔ تب جا کر مجھے اطمینان ہوا۔ میں نے پوچھا، نذر صاحب آپ کی دکان کیسی چل رہی ہے؟ نذر صاحب نے چونکتے ہوئے جواب دیا، دکان اچھی چل رہی ہے۔ اس کے بعد میں نے گاؤں کے لوگوں سے اور بھی باتیں کی۔ اتنے میں افق صاحب نے آ کر مجھ سے کہا، مولوی صاحب نکاح پڑھائیے، دیر ہو رہی ہے۔ میں نے کہا، جی چلیے، اور پھر جا کر میں نے ان کا نکاح پڑھایا۔ انہوں نے مجھے مٹھائی بھی دی، نکاح پڑھائی کے پیسے بھی دیے اور مجھے کھانا بھی کھلایا۔ کھانا اس قدر لذیذ تھا کہ میں بیان نہیں کر سکتا۔ اس کے بعد افق اور حجاج جو مجھے لے کر آئے تھے، انہوں نے دوبارہ مجھے میرے دروازے تک چھوڑ دیا اور پھر واپس چلے گئے۔ میں نے جلدی سے وضو کیا اور سونے کی تیاری کرنے لگا۔ وضو کر کے جب میں بستر پر لیٹا تو ذہن میں خیال آیا کہ دیکھوں تو صحیح وقت کتنا ہوا ہے۔ میں نے سوچا اگر نماز فجر کا وقت قریب ہوا تو پہلے نماز پڑھا لوں گا، کیونکہ آنے جانے میں کافی وقت لگ گیا تھا، تو شاید ہو سکتا ہے کہ نماز فجر کا وقت ہونے والا ہو۔ اسی خیال سے میں نے موبائل نکالا اور وقت دیکھنے لگا۔ جب میری نظر وقت کے حصوں پر پڑی تو میرے اوسان خطا ہو گئے، کیونکہ مجھے اٹھے ہوئے ابھی زیادہ وقت نہیں گزرا تھا، جبکہ جہاں میں گیا تھا وہاں جانے میں کافی وقت لگ گیا تھا۔ پھر میں نے صبح کو اس گاؤں میں جا کر جن لوگوں سے ملا تھا، یعنی جن سے میں نے برات میں ملاقات کی تھی، ان سے رات کے واقعات کے بارے میں پوچھا تو ان لوگوں نے کہا کہ وہ تو رات کو اپنے گھر سے کہیں نکلے ہی نہیں، انہوں نے کسی بھی شادی میں شرکت نہیں کی۔ میں بہت حیران ہوا اور واپس آ گیا۔ جب میں نے مٹھائی اور نکاح کے پیسے دیکھے تو مجھے یقین ہو گیا کہ یہ میرا وہم نہیں تھا، بلکہ میں نے یقیناً شادی میں شرکت کی تھی۔ اس کے بعد مجھے پتا چلا کہ جس شادی میں نے شرکت کی تھی وہ انسانوں کی نہیں بلکہ جناتوں کی شادی تھی، اور میں نے جنات کا نکاح پڑھا تھا۔ آج بھی جب یہ واقعہ مجھے یاد آتا ہے تو میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ میں نے اپنی زندگی میں ایک جن زادے کا نکاح پڑھایا۔ میرے لیے اچھا تھا کہ وہ برے جنات نہیں تھے بلکہ وہ نیک اور مسلمان جنات تھے، جنہوں نے مجھے کوئی نقصان نہیں پہنچایا۔ تو پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو دل سے لائک کرتے ہوئے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر کیجیے گا۔ مزید اسی طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ ہم ملیں گے پھر ایک کسی قیمتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔